बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। मर्द जब औरत को पसंद करता है तो वक्ती तौर पर उसकी खूबसूरती ही को पसंद करता है, लेकिन वक्ती पसंदीदगी जब मोहब्बत में बदलती है तो औरत की खूबसूरती पीछे रह जाती है। मर्द फिर औरत का रख रखाव, किरदार, उसका दीन के साथ लगाओ, उसका ज़ाती ज़िंदगी के ताल्लुकात देखकर ही इसे मोहब्बत देता है या फिर नहीं देता। लड़की जितनी मर्जी खूबसूरत हो, लेकिन सीरत हमेशा खूबसूरती पर फोकियत ले जाती है। खूबसूरती कुछ वक्त के लिए होती है, लेकिन सीरत हमेशा रहती है। जो इज्जत सीरत पैदा करती है वो खूबसूरती कभी भी पैदा नहीं कर सकती। मर्द कितना ही गुनाहगार और गलत कार्यों में ही मुलविस क्यों ना हो, लेकिन बीवी वो हमेशा दीनदार और खूबसूरत ही चाहता है। आज इंशाल्लाह सूरत अल अराफ की आयत नंबर 173 से स्टार्ट करेंगे। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या ये ना कहने लगो कि शिर्क की इब्तदा तो हमारे बाप दादा ने हमसे पहले की थी और हम बाद को उनकी नस्ल से पैदा हुए। फिर क्या आप हमें उस कसूर में पकड़ते हैं जो गलत कार लोगों ने किया था। इसकी तफसीर है, इस आयत में वो गर्ज बयान की गई है जिसके लिए अज़ल में पूरी नस्ल आदम से इकरार लिया गया था, और वो ये है कि इंसानों में से जो लोग अपने खुदा से बगावत इख्तियार करें वो अपने इस जुर्म के पूरी तरह जिम्मेदार करार पाएं। इन्हें अपनी सफाई में ना तो लाइल्मी का उज़र पेश करने का मौका मिले और ना वो साबिक नस्लों पर अपनी गुमराही की जिम्मेदारी डालकर खुद बरीउल जुमा हो सकेंगे। गोया बिलफाज दिगर अल्लाह ताला इस अजली अहद व मिसाक को इस बात पर दलील करार देता है कि नू इंसानी में से हर शख्स इनफरादी तौर पर अल्लाह के इलाह वाहिद और रब वाहिद होने की शहादत अपने अंदर लिए हुए हैं, और इस बिना पर यह कहना गलत है कि कोई शख्स कामिल बेखबरी के सबब से या एक गुमराह माहौल में परवरिश पाने के सबब से अपनी गुमराही की जिम्मेदारी से बिल्कुल ये बरी हो सकता है। अब सवाल पैदा होता है कि अगर ये अजली मिसाक फिलवाक़या अमल में आया भी था तो क्या इसकी याद हमारे शऊर और हाफजा में महफूज है? क्या हम में से कोई शख्स भी ये जानता है कि आगाज आफरीन में वो अपने खुदा के सामने पेश किया गया था और उससे अलस्तु बिरब्बिकुम का सवाल हुआ था और उसने बला कहा था? अगर नहीं तो फिर इस इकरार को, जिसकी याद हमारे शऊर और हाफजा से महू हो चुकी है, हमारे खिलाफ हुज्जत कैसे करार दिया जा सकता है? इसका जवाब ये है कि अगर इस मिसाक का नक्श इंसान के शऊर और हाफजे में ताज़ा रहने दिया जाता तो इंसान का दुनिया की मौजूदा इम्तिहान गाह में भेजा जाना सिरे से फजूल हो जाता, क्योंकि इसके बाद तो इस आजमाइश और इम्तिहान के कोई मायने ही बाकी ना रह जाते। लिहाजा इस नक्श को शऊर और हाफजा में तो ताज़ा नहीं रखा गया, लेकिन वो तहत शऊर, सब कॉन्शियस माइंड और वजदान, इंट्यूशन में यकीनन महफूज है। इसका हाल वही है जो हमारे तमाम दूसरे तहतल शऊरी और वजदानी अलूम का हाल है। तहजीब व तमद्दुन और इखलाक व मामलात के तमाम शोबों में इंसान से आज तक जो कुछ भी ज़हूर में आया है वो सब दर हकीकत इंसान के अंदर बिल्कुवा पोटेंशली मौजूद था। खारजी मुहरक़ात और दाखिली तहरीकात ने मिलजुल कर अगर कुछ किया है तो सिर्फ इतना कि जो कुछ बिल्कुआ था उसे बिलफेल कर दिया। और ये एक हकीकत है कि कोई तालीम, कोई तरबियत, कोई माहौली तासीर और कोई दाखिली तहरीक इंसान के अंदर कोई चीज़ भी जो इसके अंदर बिल्कुआ मौजूद ना हो हरगिज़ पैदा नहीं कर सकती। और इसी तरह ये सब मौसरात अगर अपना तमाम जोर भी सर्फ कर दें तो इनमें ये ताकत नहीं है कि इन चीज़ों में से जो इंसान के अंदर बिल्कुआ मौजूद हैं किसी चीज़ को कतई महू कर दें। ज़्यादा से ज़्यादा जो कुछ वो कर सकते हैं वो सिर्फ ये है कि उसे असल फितरत से मुनहरफ यानी परवर्ट कर दें, लेकिन वो चीज़ तमाम तहरीफात व तमसीखात के बावजूद अंदर मौजूद रहेगी, ज़हूर में आने के लिए ज़ोर लगाती रहेगी और खारजी अपील का जवाब देने के लिए मुस्तैद रहेगी। ये मामला, जैसा कि हमने अभी बयान किया, हमारे तमाम तहतल शऊरी और वजदानी अलूम के साथ आम है। वो सब हमारे अंदर बिल्कुआ मौजूद हैं और उनके मौजूद होने का यकीनी सबूत इन चीज़ों से हमें मिलता है जो बिलफेल हमसे ज़ाहिर होती हैं।
ان سب کے ظہور میں آنے کے لیے خارجی تذکیر، یاد دہانی، تعلیم، تربیت اور تشکیل کی ضرورت ہوتی ہے، اور جو کچھ ہم سے ظاہر ہوتا ہے وہ گویا در حقیقت خارجی اپیل کا وہ جواب ہے جو ہمارے اندر کی بالقوہ موجودات کی طرف سے ملتا ہے۔ ان سب کو اندر کی غلط خواہشات اور باہر کی غلط تاثرات دبا کر، پردہ ڈال کر، منحرف اور مسخ کر کے کالعدم کر سکتی ہیں، مگر بالکل معدوم نہیں کر سکتی، اور اسی لیے اندرونی احساس اور بیرونی سعی دونوں سے اصلاح اور تبدیلی، کنورژن ممکن ہوتی ہے۔ ٹھیک یہی کیفیت اس وجدانی علم کی بھی ہے جو ہمیں کائنات میں اپنی حقیقی حیثیت اور خالق کائنات کے ساتھ اپنے تعلق کے بارے میں حاصل ہے۔ اس کے موجود ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ وہ انسانی زندگی کے ہر دور میں، زمین کے ہر خطے میں، ہر بستی، ہر پشت اور ہر نسل میں ابھرتا رہا ہے، اور کبھی دنیا کی کوئی طاقت اسے محو کر دینے میں کامیاب نہیں ہو سکی ہے۔ اس کے مطابق حقیقت ہونے کا ثبوت یہ ہے کہ جب کبھی وہ ابھر کر بالفعل ہماری زندگی میں کار فرما ہوا ہے، اس نے صالح اور مفید نتائج ہی پیدا کیے ہیں۔ اس کو ابھرنے اور ظہور میں آنے اور عملی صورت اختیار کرنے کے لیے ایک خارجی اپیل کی ہمیشہ ضرورت رہی ہے۔ چنانچہ انبیاء علیہ السلام اور کتب آسمانی اور ان کی پیروی کرنے والے دایان حق سب کے سب یہی خدمت انجام دیتے رہے ہیں۔ اسی لیے ان کو قرآن میں مذکر، یاد دلانے والے، ذکر، یاد، تذکرہ، یادداشت، اور ان کے کام کو تذکیر، یاد دہانی کے الفاظ سے تعبیر کیا گیا ہے، جس کے معنی یہ ہیں کہ انبیاء اور کتابیں اور دایان حق انسان کے اندر کوئی نئی چیز پیدا نہیں کرتے، بلکہ اسی چیز کو ابھارتے اور تازہ کرتے ہیں جو ان کے اندر پہلے سے موجود تھی۔ نفس انسانی کی طرف سے ہر زمانے میں اس تذکیر کا جواب بصورت لبیک ملنا اس بات کا مزید ایک ثبوت ہے کہ اندر فی الواقع کوئی علم چھپا ہوا تھا جو اپنے پکارنے والے کی آواز پہچان کر جواب دینے کے لیے ابھر آیا۔ پھر اسے جہالت اور جاہلیت اور خواہشات نفس اور تعصبات اور شیاطین جن و انس کی گمراہ کن تعلیمات و ترغیبات نے ہمیشہ دبانے اور چھپانے اور منحرف اور مسخ کرنے کی کوشش کی ہے، جس کے نتیجے میں شرک، دہریت، الحاد، زندقہ اور اخلاقی و عملی فساد رونما ہوتا رہا ہے۔ لیکن ضلالت کی ان ساری طاقتوں کے متحد عمل کے باوجود اس علم کا پیدائشی نقش انسان کے لوح دل پر کسی نہ کسی حد تک موجود رہا ہے، اور اسی لیے تذکیر و تجدید کی کوشش اسے ابھارنے میں کامیاب ہوتی رہی ہیں۔ بلا شبہ دنیا کی موجودہ زندگی میں جو لوگ حق اور حقیقت کے انکار پر مصر ہیں، وہ اپنی حجت بازیوں سے اس پیدائشی نقش کے وجود کا انکار کر سکتے ہیں، یا کم از کم اسے مشتبہ ثابت کر سکتے ہیں، لیکن جس روز یوم الحساب برپا ہوگا، اس روز ان کا خالق ان کے شعور و حافظے میں روز ازل کے اس اجتماع کی یاد تازہ کر دے گا، جبکہ انہوں نے اس کو اپنا واحد معبود اور واحد رب تسلیم کیا تھا۔ پھر وہ اس بات کا ثبوت بھی اس کے اپنے نفس ہی سے فراہم کر دے گا کہ اس میثاق کا نقش ان کے نفس میں برابر موجود رہا، اور یہ بھی وہ ان کی اپنی زندگی ہی کے ریکارڈ سے اعلیٰ رؤوس الشہاد دکھا دے گا کہ انہوں نے کس کس طرح اس نقش کو دبایا، کب اور کن کن مواقع پر ان کے قلب سے تصدیق کی آوازیں اٹھیں، اپنے اور اپنے گرد و پیش کی گمراہیوں پر ان کے وجدان نے کہاں کہاں اور کس کس وقت صدائے انکار بلند کی۔ دیان حق کی دعوت کا جواب دینے کے لیے ان کے اندر کا چھپا ہوا علم کتنی کتنی مرتبہ اور کس کس جگہ ابھرنے پر آمادہ ہوا، اور پھر وہ اپنے تعصبات اور اپنی خواہشات نفس کی بنا پر کیسے کیسے ہیلوں اور بہانوں سے اس کو فریب دیتے اور خاموش کر دیتے رہے، اور وہ وقت جب کہ یہ سارے راز فاش ہوں گے، حجت بازیوں کا نہ ہوگا بلکہ صاف صاف اقرار جرم کا ہوگا۔ اسی لیے قرآن مجید کہتا ہے کہ اس وقت مجرمین یہ نہیں کہیں گے کہ ہم جاہل تھے یا غافل تھے، بلکہ یہ کہنے پر مجبور ہوں گے کہ ہم کافر تھے، یعنی ہم نے جان بوجھ کر حق کا انکار کیا۔ وَشَاهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، سورہ الانعام آیت نمبر 130۔
آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 174 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔